बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाक ब्रिटिश आर्ट्स डेरा गाजी खान के सामईन और नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज हमारा मुल्क पाकिस्तान जिस कज़िये से गुज़र रहा है, जो सान्या हुआ है हज़ारा बिरादरी के जो आदमी शहीद किए गए हैं, इस सान्या के बाद मुल्क जिस दुश्वार हालत में है, मुश्किल हालत में है, हमें तो तवक्को थी कि पाकिस्तान की हुकूमत, पाकिस्तान की इंतज़ामिया और अपोजिशन के लीडर हजरात इस सान्या पर हज़ारा बिरादरी के ज़ख्मों पे मरहम रखेंगे। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि ऐसा नहीं हुआ। सबसे पहले अफसोस इस बात का है कि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने जिस अंदाज में गुफ्तगू की है, वो उस सान्या से भी बड़ा सान्या है। मुझे अफसोस है, बल्कि पूरी कौम अफसोस में है कि वज़ीर आज़म को जो बात कहना चाहिए थी उससे गुरेज क्यों कर रहे थे। 5 दिन के बाद बोले, और बोले भी तो जख्मों पे नमक छिड़क दिया। मैं हुकूमत के खिलाफ बात इसलिए नहीं करता कि हुकूमत की पॉलिसियां गलत हैं या फैसले गलत हैं, या हुकूमत को इस साने पे अफसोस नहीं है, ऐसी बात नहीं है। मुमकिन है हुकूमत के फैसले ठीक हों, जैसे वज़ीर मुशीर, उनकी जो फौज ज़फ़र मौज है, जो उनके गुण गाने वाले हैं, जो इमरान खान को हवा देने वाले लोग हैं, जो उनकी खुशामद करने वाले लोग हैं, वो जो भी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रहे हैं, बयान दे रहे हैं, उनके वज़रा, उनके मुशीरान हजरात कि वज़ीर आज़म अच्छे फैसले करते हैं। भाई, वज़ीर आज़म अच्छे फैसले करते होंगे और हमें यह भी तवक्को है कि अच्छे फैसले आप भी करेंगे, लेकिन इस हकीकत से क्यों आंखें मूंद रहे हो कि एक जिम्मेदार रियासत के वज़ीर आज़म को गुफ्तगू करने का भी अंदाज उसका अच्छा होना चाहिए। वज़ीर आज़म को सिर्फ वज़ीर आज़म नहीं होना चाहिए, मुकम्मल इंसान होना चाहिए। वज़ीर आज़म ने आज जिस अंदाज में मजलूम खानदान को ब्लैक मेलर कहा, लफ्ज़ों का जो चुनाव किया, मैं समझता हूँ कि वज़ारत उज़्मा का तशख़्ख़ुस खाक में मिला के रख दिया। मुहज़्ज़ब दुनिया में 21वीं सदी में कोई ये तवक्को नहीं कर सकता कि पाकिस्तान का वज़ीर आज़म वही वज़ीर आज़म जो अपने वज़राए आला को हिदायत देता है कि लोगों के मसाइल उनकी दहलीज पे जाके सुने। क्या आप पानी के लिए, नाली सोलंग के लिए आपके लोग, आपकी हुकूमत लोगों के मसाइल हल करने के लिए उनके दर पे जा सकते हैं? इतने बड़े साने पर आप उनके दर पे जाने के बजाय उनको ब्लैकमेलर कह रहे हैं। अफसोस, सद अफसोस। मैं मजम्मत करता हूँ इन अल्फाज की। अगर हुकूमत इस सिलसिले में संजीदा है, अब लोगों में तो एक बेचैनी सी दौड़ गई है कि वज़ीर आज़म साहब का जो अंदाज था वो अवामी अंदाज नहीं था, इंसानी हमदर्दी का अंदाज नहीं था। तो जाहिर है इस पे जो दुख उन मुतासिरीन के दिलों पे गुजरा होगा, वो तो अल्लाह ही जानता है या वो लोग जानते हैं। मैं वज़ीर आज़म से गुजारिश करूँगा कि इस सिलसिले में अगर आप जा नहीं सकते उनके पास, तो प्लीज़ अपनी गुफ्तगू में नरमी इख्तियार करें। मैं अब भी तवक्को करता हूँ कि ये सान्या जो दुश्मन ने रूनुमा किया है, पाक आर्मी, हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस, हमारी हुकूमत, हमारे वज़ीर आज़म समेत ये लोग भी एक दुख में हैं और इसी की तह तक पहुंचना चाह रहे हैं। ये भी तवक्को है हमें और पहुंच भी जाएंगे। दूसरी बात, दूसरा दुख, इन दोनों दुखों से बड़ा दुख वो पीडीएम के सरबराहान का है, जो हर लम्हे बाद
حکومت کو نشانہ بنا رہے ہیں، جیسے قوم کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ یہ سانحہ حکومت نے رونما کیا ہے۔ اس سوچ کے پیچھے دشمن کی تصویر سامنے نظر آتی ہے، اس سوچ کے پیچھے دشمن کی پوری سازش نظر آتی ہے۔ میں پی ڈی ایم سربراہان سے گزارش کروں گا، اگر وہ واقعی ملک و قوم کی سلامتی چاہتے ہیں، استحکام چاہتے ہیں، ہزارہ برادری سے بھی ان کی ہمدردیاں ہیں، تو پلیز مریم بی بی صاحبہ، بلاول بھٹو صاحب، آپ ہزارہ برادری کے کسی ذمہ دار آدمی کے کان میں جا کر بتا دیں کہ ہماری حکومت میں جو 100 لاشیں آپ کے رکھے گئے تھے سڑکوں پر، ان کا ذمہ دار کون تھا؟ آپ تو جانتے ہوں گے، اس حکومت سے زیادہ آپ جانتے ہیں یہ کام کرنے والا کون ہے۔ آپ کیوں نہیں بتاتے؟ پہلے آپ بتائیں، آپ کو منہ کھولنا پڑے گا۔ اسی موقع پر قوم آپ سے مطالبہ کرتی ہے کہ آصف علی زرداری صاحب اور ان کے صاحبزادے، میاں نواز شریف صاحب اور ان کے صاحبزادی اسی موقع پر پریس کانفرنسز کر رہے ہیں، پروگرام کر رہے ہیں، سوشل میڈیا پہ آپ آ رہے ہیں۔ آپ قوم کو بتائیں کہ یہ جو سلسلہ ہے دشمنی کا، ہزارہ دشمنی کا، ملک دشمنی کا، آپ یہ بتا دینا کہ اب سے شروع نہیں ہوا، یہ ہمارے دور سے شروع ہوا ہے، اور یہ بھی بتا دیں کہ ہم بے بس کیوں تھے، ہم نے یہ دشمن کی سورسز ختم کیوں نہیں کی، ہمیں کیا مجبوری تھی، آپ بتائیں پہلے۔ آپ کو آنا پڑے گا۔ سوشل میڈیا ہے، آج دنیا کا بچہ باخبر رہنا چاہتا ہے اور باخبر ہے۔ اور فضل الرحمان صاحب، آپ بھی ذرا تکلیف کریں، خاموش کیوں ہیں؟ بتا دینا، آپ بھی تو حکومتوں میں رہے ہیں، یہ کام کون کرتا آیا ہے؟ آرمی کا کہیں گے نا، آج کل جو آپ کی روٹین بنی ہوئی ہے، پاک آرمی کا کہیں گے نا۔ بھائی ایک دوسرے پہ الزامات، بہتان تراشیاں، تہمتیں بند کر دیں پلیز۔ اب قوم جاگ چکی ہے۔ میں پاکستان کے 22 کروڑ عوام سے گزارش کروں گا، چاہے کوئی کسی پارٹی سے بھی ہو، پی ٹی آئی سے ہو، پیپلز پارٹی سے ہو، مسلم لیگ نون سے ہو، فضل الرحمان پارٹی سے ہو، کوئی بھی ہو، قوم سے گزارش کروں گا، خدا کے لیے ان تمام لوگوں کو چھوڑ دیں یا ان کو مجبور کریں، ان کو اس حد تک مجبور کر دیں کہ یہ لوگ لب کشا ہونے پر مجبور ہو جائیں اور بتائیں یہ سلسلہ کس نے شروع کیا تھا، اس کے پیچھے کس کا ہاتھ ہے، ان دہشت گردوں پہ ہاتھ کیوں نہیں ڈالا جاتا، مجبوری کیا ہے ان کی۔ تو دوستو، ہزارہ برادری سے میں ہاتھ باندھ کر گزارش کرتا ہوں، خدا را آپ کا جو نقصان ہوا ہے وہ قابل تلافی نہیں ہے۔ کوئی حکومت، کوئی فوج، کوئی عوام آپ کے دکھوں کا مداوا نہیں کر سکتے، لیکن آپ امر الہی سمجھ کر کربلا کی روایت کو برقرار رکھیں۔ پلیز ہاتھ باندھ کر گزارش کرتا ہوں کہ اپنے شہداء کے لاشیں مٹی کے سپرد کر دیں، اللہ کے حوالے کر دیں۔ ہم درد دل کے ساتھ آپ کے شریک غم ہیں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔